बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। फ्रेंड, अक्सा सरवर का व्लॉग हम देख रहे हैं और इसमें हम शुरू में बड़े खुश हुए कि ठीक है भाई, शादी हो रही है उनकी और बड़ी गुड न्यूज़ है। ग्रेजुअली उसने जिस तरीके से अपनी शादी की अपडेट दी है, मैं आपको बताऊं, उस जो शादी में सबसे जो नेगेटिव पॉइंट स्टार्ट हुआ है वो ये है कि उसने हमारे माशरे में एक बहुत ही ज्यादा गंद उछाला है। और ये गंद उसने क्यों उछाला है? सिर्फ अपने व्यूज के लिए। मैं आपको एक बात बताऊं, शादी बहुत सारे यूट्यूबर्स की हुई, ठीक है, इसी तरीके से अक्सा सरवर की भी हुई। अब इससे पहले कितने यूट्यूबर्स हैं जिसमें आप डकी को देख लें, इकरा कंवल को देख लें और अक्सा डाइटिशियन को देख लें, और भी बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं जिनकी यूट्यूब के दौरान ही हुई है शादी। मास को देख लें, पुरानी हो गई उसकी शादी लेकिन फिर भी वो चीज हमारे पास प्रूव है। यहाँ पर अक्सा सरवर ने अपने व्यूज बढ़ाने के लिए बगैर किसी फिक्र के उसने भरमार कर दी अपने जहेज को शो कराने की। देखिए, यहाँ पर पहला क्वेश्चन ये है कि जहेज को प्रमोट क्यों किया जा रहा है? उसका क्या मतलब है? उसका मतलब है कि मुझे जस्ट व्यूज चाहिए और उसकी अगेंस्ट में सोसाइटी के मुंह पे जो कुछ खींच के मार दूं। और जहेज की एक लिमिट है। देखिए, लोग बोलते हैं हाँ यार ठीक है जहेज है, लेकिन उसमें क्या है यार, उसमें देखें रहती हैं बस। आप देखें, एक तो वो हर जो है मॉल जाती है, कहीं उसने छोटी मोटी मार्केट से तो कोई अपना जोड़ा नहीं लिया, हर मॉल में जाती है और 10,000 की तो कोई वर्थ ही नहीं है भाई। आप ये देखें, फैंसी आइटम लेगी 25-30 हजार का एक एक जोड़ा वो दिखा रही है, और उसके दुपट्टे, उसका काम, और फिर ठीक है बेडशीट्स हैं, पिलो के कवर हैं, ये तमाम चीजें देते हैं, लेकिन थान के थान दिखा रही है। इतनी वैरायटी उसमें है, ग्लास है, क्रॉकरी सेट है, ठीक है, सैंडल्स हैं, आर्टिफिशियल ज्वेलरी किस हद तक उसमें शो नहीं की गई। आप देखें, एक होता है ना कि एक छोटा सा व्लॉग है उसमें थोड़ा सा जहेज दिखा दिया गया, नहीं, यहाँ पे किस्तों में जहेज दिखाया जा रहा है, छोटे छोटे क्लिप्स में जहेज की प्रमोशन हो रही है। उसका नतीजा क्या निकलेगा? कभी आपने ये सोचा कि आप जिनको दिखा रहे हैं वो कौन कौन देखने वाले हैं? उनमें से ये लड़कियां भी हैं जिनकी अभी शादी हुई है लेकिन उनको जहेज कम दिया है, अपनी इस्तेताअत के मुताबिक दिया है। ऐसी भी लड़कियां हैं जो अभी जिनकी शादी होने वाली है या अंडर प्रोसेस है, तो वो माँ बाप भी उनको अपनी लिमिट्स में, अपनी जो बाउंड्री है उसके अंदर रहते हुए जहेज दे रहे हैं। और आप उनको क्या करिए, एहसास कमतरी में शो कर रही हैं, उनको मुब्तला कर रही हैं एहसास कमतरी में। यहाँ पे आप ये कहती हैं कि भाई मेरे माँ बाप जो है वो चाहते हैं मुझे कि भर भर के दे मुझे और मैं सर उठा के रहूं अपने लॉस के साथ। ठीक है भाई, तुम्हें भर भर के देना है, देगे भर भर के देनी है, ये आपका अपना पर्सनल मैटर है। आपको अगर अपनी बेटी से मोहब्बत है तो अपनी बेटी से मोहब्बत को पोशीदा रख सकते हैं, ठीक है। हर चीज को कंटेंट बनाने का क्या मतलब है कि सोसाइटी में आप बिगाड़ ला रहे हैं, सोसाइटी को आप तबाह कर रहे हैं। आपके इन लॉज जो हैं, क्या उन्होंने डील किया आपके साथ? उनको कोई बहू चाहिए या उनको एक मशीन चाहिए, एटीएम मशीन? लगता ऐसा है कि आपके इन लॉज के पास कुछ भी नहीं है, या मे बी पॉसिबल आपका एक अलग पोर्शन बना दिया हो, ये हमें नहीं पता। अभी बनता है पोर्शन, बिल्कुल अलग अलग पोर्शन दिए जाते हैं अपने बेटों को कि चलो यार सुकून से रह लेंगे, लेकिन एक हविस होती है जो माँ बाप को आपके है कि हम अपनी बेटी का इतना नाम रोशन कर दें कि ससुराल वाले दब जाएं, प्रेशराइज हो जाएं वो। तो अगर आपको ससुराल को प्रेशराइज करना है ना कि आप सर चढ़ के घूमे, तो आप ये बिहाइंड द यूट्यूब भी दे सकते थे, कंटेंट नहीं बनाते। आपको पता है यूट्यूबर्स जो है ना, उनसे बहुत ज्यादा लोग मोटिवेट होते हैं कि भाई जो ये कर रहे हैं हम भी वैसा करेंगे। आपने सोचा, आप तो यूट्यूब के थ्रू लाखों रुपए कमा लेते हैं यार, एक एक वीडियो पे लाखों रुपए आप कमाते हैं, जितनी बंदे की सैलरी नहीं होती वो सोच नहीं सकता। तो एक बूढ़ा बाप जो बेचारा पता नहीं किस किस तरीके से अपनी बेटी की शादी के लिए जहेज जमा कर रहा है, और वो जो है इस किस्म के इन्फ्लुएंसर से उनकी बच्ची इंस्पायर होके अगर अपने बाप के सामने जिद करे, क्या होगा यार उसका? या वो जिद भी ना करे, वो एहसास कमतरी में मुब्तला हो जाए, तो क्या होगा उसका? बहुत बहुत अमीर पड़े हैं भाई, बहुत बहुत अमीर पड़े हैं, लेकिन वो आपने ये देखा आजकल तो इतनी जहालत आपने दिखाई है। अक्सा सरवर को मैं कहूंगी, जहेज जितना भी लोग देते हैं लेकिन बिल्कुल हाइड करके रखते हैं, एक सैंडल तक नहीं दिखाते, क्योंकि वो उनकी बेटी का मामला होता है।
اور اس کی ایک نئی جو جرنی شروع کرنے والی ہوتی ہے وہاں کا ایک سیکریٹ ہوتا ہے. لوگ تو ڈرتے ہیں کہ یار ہم یہ چیزیں دکھا رہے ہیں, ہمیں نہیں پتا کہ کون کیسا ہو, اور آپ تو آن اسکرین آ کے شو کر رہے ہیں, لیکن آپ کو تو ڈر نہیں ہے, آپ کو تو لوگوں سے ویوز لینا ہے, ڈالرز کمانے ہیں, اور اس ڈالرز کمانے کے چکر میں آپ نے سب کو بلا دیا ہے, آپ نے سب کو اگنور کر دیا ہے. تو میں کوشچن یہ کرتی ہوں کہ آپ کے کچھ ولاگس چل رہے تھے اور ہمارے گھر میں جو ہے میڈ آئی ہوئی تھی کام کرنے. اب اتفاق دیکھیں کہ اس کی بیٹی کی بھی کچھ ہی دنوں میں ہے شادی. وہ رک کے اس ولاگ کو دیکھنے لگی, اس پورے شوٹ کو وہ دیکھنے لگی, اور اس کی آنکھوں میں جو حسرت تھی نا وہ میں نے دیکھی ہے. اور اس تمام جو اس نے جو چلتی رہی وہ ویڈیو, اس کے بعد اس نے یہ کہا باجی اللہ تعالیٰ نے بڑا پیسہ دیا ہے, ہماری بیٹی کو تو ہم یہ چیزیں نہیں دے سکتے, اتنا مہنگا مہنگا جوڑا لیتے ہیں, ہمارا تو ایک جہیز کا سامان ہے نا 25,000 میں مکمل ہو گیا. مجھے بڑا دکھ ہوا, میں نے وہیں پہ وہ ولاگ روک دیا. ٹھیک ہے, لیکن آپ یہ سوچیں کہ سوسائٹی میں آپ یہ دکھا رہی ہیں کہ میرے ماں باپ نے میرے پیدا ہونے کے بعد سے ہی جہیز جمع شروع کرنا کر دیا تھا, اور یہ جہیز جو ہے ایک نمود و نمائش ہے. آپ یہ تو دیکھو یار, آپ کے جہیز جمع کرنے سے لوگوں کو کوئی فرق نہیں پڑا, لیکن وہ جہیز آپ دکھا رہے ہیں نا, جس طریقے سے شو آف کر رہے ہیں, وہ مشکل بن گیا ہے لوگوں کے لیے. تو یہ سینس کیوں نہیں آ رہا؟ آپ اپنی کمائی کر رہے ہو نا, آپ کی تو کمائی ویسے ہی ہو رہی ہے, آپ کا کانٹینٹ ویسے ہی ہو رہا ہے, لیکن کچھ تو سوچتے کہ یار ایک جہیز کا ولاگ میں نے ہلکا سا بنا دیا ہے, اب فردر مجھے نہیں دکھانا, اب فردر مجھے ایسا کچھ نہیں کرنا جس سے میں غلط چیز کی طرف لوگ کو موٹیویٹ کروں, یا میں لڑکیوں میں احساس کمتری کہیں سے پیدا کر دوں. نہیں بھائی, یہ خیال نہیں ہے. ایک سے ایک بہترین قسم کے گلاس, اور کوئی چیز کی کوالٹی میں کمپرومائز نہیں ہے یار. کہیں بھی ایسا نہیں لگا کہ کوئی اوپن مارکیٹ سے چیز لے لی ہو, کراکری لے لی ہو, نارمل برتن لے لی ہو, نارمل گلاس لے لی ہو, یا نارمل کھوے لے لی ہو, یا کاسمیٹک کی اگر بات ہوتی ہے تو کاسمیٹک آپ نے بہت زیادہ جو ہے نارمل لیول کی لی ہو. تو ایک لمٹ ہوتی ہے نا ہر چیز کی, آپ لمٹ سے باہر ہو گئی ہیں. اور پھر یہ کہنا کہ لوگوں کو تو کہنے دو, لوگ تو کہتے ہیں یار یہ بے حسی ہے, یہ بے شرمی ہے. اگر آپ کوئی اچھا کانٹینٹ نہیں بنا پا رہی اور آپ کے پاس اس وقت صرف یہی ذریعہ ہے کمانے کا, تو کم از کم آپ اس چیز کو صحیح لیول میں تو لے کے چلیں. آپ ایک لیول میں چیزیں دکھا سکتی ہو جو کہ لوگوں کے لیے خطرناک نہ ہو, لیکن یہاں پہ خود غرضی کا یہ عالم ہے کہ بھائی کچھ خیال ہی نہیں ہے, کچھ کسی کی آپ کو فکر نہیں ہے کہ آج کل پاکستان کے حالات کیسے چل رہے ہیں. تمام لوگ کو دیکھ کے چلے نا, جس آپ ملک میں رہتی ہیں اس ملک کے سرکمسٹانسز کو دیکھ کے چلنا ہے. ٹھیک ہے, ان کے جو حالات ہیں, جو میجورٹی جس طریقے سے لوگ گزر بسر کر رہے ہیں وہ کرنا ہے. باقی اگر آپ کو اتنا ہی شو کرنا ہے تو لوگوں کے سامنے آ کے اپنا جو ہے بینک بیلنس, اپنا جو ایسٹ ہے, اپنی پراپرٹی ہے, وہ بھی شو کر دو, وہ بھی دکھا دو آ کے, تو پھر اچھی طریقے سے پتہ چل جائے گا آپ کو کتنی سیکیورٹی آپ کی ہوگی. تو یہ تمام چیزیں تو پہلے سوچنا چاہیے کہ ہم ایسا کیا کر رہے ہیں. ہم اپنا ویوز تو لے لیں گے, لیکن آپ کی کیا عزت رہ جائے گی؟ کیا لوگ آپ کو بولیں گے؟ کیا اچھے لفظوں میں آپ کو دیکھیں گے؟ جس طریقے سے ایک میڈ نے یہ بات کہی تو مجھے بڑا افسوس ہوا. اس طریقے سے آپ کتنے لوگوں کو دکھا رہے ہیں جو کہ اس چیز کو افورڈ نہیں کر سکتے. تو اپنا گھر بنا رہے ہیں آپ, اپنا گھر بنائیے, لیکن دوسروں کو نہیں دکھائیے. سو فرینڈ, مقصد تھا سمجھانے کا. ہو سکتا ہے اس سے بہت سارے لوگوں کو کچھ نہ کچھ بات سمجھ میں آ جائے اور وہ سوسائٹی کو بیٹر بنا لے بجائے کہ نیگیٹو بننے دیں. اور لاسٹ میں کہوں گی, اف یو لائک مائی ویڈیو سو ہٹ دا بیل آئیکن. آئی ول سائن ان نیکسٹ بلاگ. ٹل دین اللہ حافظ, بائے بائے.